अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहू बुक्रतन व असीला। अभाव ज़ी वकार, इंसान छोटे जुमलों को हमेशा ही हकीर समझता आया है। छोटे जुमले इसके नज़दीक कोई वक़्त वाले नहीं होते। ये जुमलों को नन्ना मुन्ना समझ के उसको छोड़ देता है। मैं आप अहबाब के सामने एक बड़ा ही नन्ना मुन्ना जुमला अहादीस की रोशनी में बयान करना चाहता हूँ कि उसकी फजीलत कितनी है, उसका मुकाम कितना है छोटा सा लेकिन उसका हुजम बहुत ज़्यादा है, उसका वज़न बहुत ज़्यादा है। जुमलों को छोटा समझते हुए उनको छोड़े ना, बल्कि जुमलों की उन अल्फाज पे गौर करके उनके अंदर देखें कि किस तरह इन छोटे से जुमलों के अंदर एक बहुत बड़ा समंदर बसा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबहान अल्लाह, जो बंदा पढ़ता है एक मर्तबा अपनी ज़ुबान से अदा करता है, अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत के अंदर एक दरख्त लगा देते हैं। देखें, छोटा सा जुमला सुबहान अल्लाह 1 से 2 सेकंड ज़ुबान से अदा करने में लगे हैं, लेकिन मुकाम और फजीलत कितनी कि जन्नत में एक खजूर का दरख्त लग जाता है। तो एक खजूर की मुसाफत जन्नत की कितनी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 100 साल तक अगर एक घोड़ा दौड़ता रहे तो उस दरख्त का साया ख़त्म नहीं होगा। ये दरख्त इतना बड़ा है, इतना तवील है, इतना लंबा है। हज़रत अबू मालिक अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सुबहान अल्लाह को अपनी ज़ुबान पे जारी रखता है, ये कल क़यामत के दिन नाम अमाल में सबसे ज़्यादा भारी सुबहान अल्लाह होगा जिस बंदे ने अपनी ज़ुबान से इसको पढ़ा होगा। हज़रात, अपनी ज़ुबानों से हम भी सुबहान अल्लाह को जारी रखें ताकि हमारे नाम अमाल से भी नेकियां निकलें और बदियां हमारे नाम अमाल से ख़त्म होती जाएं, मिटती जाएं। और सही मुस्लिम के अंदर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक प्यारे साहबी हज़रत मुसअब बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद मोहतरम ने ये रिवायत बयान की, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कहा कि आप में से कोई ऐसा बंदा भी है जो दिन में हज़ारों नेकियां कमा सकता हो। फरमाया, अल्लाह के नबी जी, ऐसा कौन सा खुश नसीब बंदा है जो एक दिन में हज़ारों नेकियां कमा सकता है। फरमाया, वो बंदा खुश नसीब है जो दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाह का विर्द करता है, अल्लाह ताला उसके नामा अमाल में हज़ारों नेकियां इंदराज फरमा देते हैं। हज़रात, ये देखिए, सुबहान अल्लाह कलमा छोटा सा है नन्ना मुन्ना, लेकिन फजीलत कितनी है, मुकाम कितनी है कि हज़ारों नेकियों का अंबार लग जाता है। इसी तरह सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, मुस्नद अहमद में रिवायत, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सहाबाए किराम की जमात, तुम ऐसी नेकियां किया करो कि जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हों, जो तुम्हारे लिए कल क़यामत के दिन फ़ायदेमंद हों, जो तुमने अपनी नेकियां आगे भेजी हों, जो तुम्हें कल क़यामत के दिन परेशानियों से, गमों से निजात दे दे, दूर हो जाए। सहाबाए किराम ने पूछा, अल्लाह के नबी जी, वो कौन सी नेकियां हैं? फरमाया, वो नेकी सुबहान अल्लाह का विर्द करना है। जो बंदा अपनी ज़ुबान से सुबहान अल्लाह का विर्द करता है, अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन इसके इस कलमे पढ़ने की वजह से इसकी जो परेशानियां होंगी अल्लाह ताला वो ख़त्म फरमा देंगे। ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी होगी इसके लिए। हज़रात, सुबहान अल्लाह का विर्द कीजिए, नन्हे मुन्ने जुमले को समझते हुए छोड़िए ना, बल्कि इसकी फजीलत और मुकाम बहुत ज़्यादा है। सही मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा सुबहान अल्लाह को अपनी ज़ुबान से जारी करता है, जितना ज़मीन और आसमान के दरमियान खला है, ये सारा का सारा अल्लाह नेकियों से भर देते हैं। देखिए, है छोटा सा जुमला, है बिल्कुल नन्हा मुन्ना जुमला, लेकिन फजीलत देखिए, मुकाम देखिए,
اتنی زیادہ فضیلت کے حامل یہ چھوٹا جملہ ہے کہ زمین و آسمان سارے کا سارا خلا اللہ نیکیوں سے بھر دیتے ہیں. چھوٹا جملہ سمجھتے ہوئے اس کو معمولی نہ سمجھیں. اگر آپ سفر پہ ہیں تو آپ سبحان اللہ کا ورد کریں. آپ دکاندار ہیں، آپ تاجر ہیں، اپنی تجارت کرتے ہوئے سبحان اللہ کا ورد اپنی زبان سے ہمیشہ جاری رکھیں. اگر آپ کھیتی باڑی کرتے ہیں، کوئی بھی کام کرتے ہیں، تو آپ سبحان اللہ کا ورد جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ اس ورد کی برکت کی وجہ سے تمہیں ڈھیروں نیکیاں عطا فرما دیں گے. حضرات، ایک روایت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. فرماتے ہیں ایک دن میں کچھ پودے بیج رہا تھا، کچھ پودوں کو اگا رہا تھا، تو ان کی کلمیں وغیرہ میں لگا رہا تھا. تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے پیارے یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا میں پودے لگا رہا ہوں. فرمایا تمہیں میں ایسے پودے نہ بتاؤں کہ جو تمہیں فائدہ دیں، تمہیں اگلی زندگی میں اس سے زیادہ بھی فائدہ مند ہوں. فرمایا وہ کون سے اللہ کے نبی جی؟ فرمایا سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر. یہ جملے اپنی زبان سے تم ادا کرو گے، اللہ تعالیٰ ان پودوں کی سے بہتر تمہیں پودے جو ہے اللہ تعالیٰ عنایت فرما دیں گے. یہ دیکھیے ہیں چھوٹے جملے، لیکن ان کا حجم دیکھیے، وزن دیکھیے کہ کتنا بڑا ہے. حضرت ربیہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں آقا کائنات کے حجرے کے ساتھ ایک دن حجرے کے ساتھ ٹھہرا، تو جب بھی آقا کائنات رات کو جاگتے تو آقا کائنات سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کا ورد کرتے تھے. اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ رات کو اٹھتا ہے اس کی نیند کھلتی ہے، جو بندہ سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ کہتا ہے اور اس کے بعد جو دعا بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی وہ دعا قبول کر لیتے ہیں. حضرات اس طرح زندگی گزاریں جس طرح آقا کائنات نے زندگی گزاری. اپنا سونا دیکھیں، کیا ہمارا سونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق ہے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاگتے تھے یہ کلمے پڑھتے تھے؟ آج کا نوجوان جب بیدار ہوتا ہے سب سے پہلے اپنے موبائل کو دیکھتا ہے. حضرات جب بیدار ہوں تو پھر سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ کا ورد کریں. پھر زندگی میں برکتیں آتی دیکھیں گے، زندگی میں پریشانیاں ختم ہوتی دیکھیں گے. جو بندہ چاہتا ہے دنیا میں مجھ سے پریشانیاں ختم ہو جائیں، غم ختم ہو جائیں، بیماریاں ختم ہو جائیں، وہ اپنی زبان سے سبحان اللہ کا ورد جاری رکھے. اس کے لیے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو فائدہ دیں گے اور کل قیامت کے دن بھی اس کو بڑا فائدہ ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اس جملے کو اپنی زبان سے کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.